अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप? आई होप सो आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। वेलकम करती हूँ आज के अपने न्यू नावल में। तो नावल स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पे न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक लाजमी कीजिए ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर कोई नावल का नाम पहले देखना चाहता है तो वीडियो को लास्ट में ले जाके नावल का नाम देख सकता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। ये नावल किस रिलेटेड है ये आपके साथ ही हम ट्रीट करेंगे। अम्मी इसे रोकें प्लीज़, इसे इस तरह से नहीं जाना चाहिए। अम्मी मुझे माफ़ी मांगनी नहीं आती, इसे कहें ना मुझे माफ़ कर दे, इसे कहें ना मुझे छोड़ कर ना जाए। इसके भी आंसू रवा दवा थे, इससे भी इसकी ये हालत देखी नहीं जा रही थी। इसे रोके ना अम्मी। अम्मी अम्मी। अचानक से गिरने की आवाज़ आई और सब इसकी तरफ दौड़े पड़े। कोई इसको उठाए, ये बेहोश क्यों पड़ा है? इसके इर्द गिर्द मजमा जमा हो चुका था। मजमे से ही आवाज़ आई थी, पीछे हटो साहब। एक रोबदार आवाज़ गूंजी, वो इसकी तरफ ही आ रही थी। किसी के पास पानी है? सवाल किया गया था। जी मेरे पास है, जवाब के साथ ही पानी पकड़ा दिया गया था। इसने ये पानी बेहोश पड़े और मकान पर उंडेल दिया। अरे ये क्या कर रही हो? वो हिकलाने लगा। शाबाश, अब उठो सर, जुनैद का लेक्चर शुरू होने वाला है, उठ जाओ, वो रोबदार अंदाज में बोली थी। एक तो सर जुनैद और ये इसकी चमची, दोनों आराम से सोने नहीं देते। ये बेजार से अंदाज में गोया हुआ। आराम ही नहीं बल्कि सो भी सकता है, मगर घर जाकर, यहाँ नहीं, ये यूनिवर्सिटी है, घर नहीं। वो फिर से बोली थी, उठता हूँ बस करो अपना लेक्चर, अभी सर जुनैद को भी सुनना है। वो मज़ीद बेजारी दिखाने लगा था। उठो नहीं तो और पानी लाकर तुम्हारे ऊपर डाल कर नहला दूंगी, इसने गोया धमकी दी थी। अच्छा चलता हूँ, तुम कहाँ सुकून करने दोगी मुझे? इसने उठने में ही आफियत जानी थी, क्योंकि इससे कुछ भी बैद ना था कि जो वो कह रही है वो कर गुजरेगी। आहिस्ता आहिस्ता रश कम होने लगा था, मगर वो वहीं थी। वो इसको देखकर मुस्कुराई, वो भी मुस्कुरा दिया और वो चल दी। अरमान खान, आरमना की आवाज़ आई। आई थिंक आमना होगा। यहाँ हूँ, टीवी लाउंज में आ जाओ। अरमान ने वहीं से आवाज़ लगाई थी। तुमने मेरे नोट्स लिए थे, कहाँ हैं? अभी तक वापस नहीं किए तुमने? इसने आते ही इसकी खबर ली। कौन से नोट्स? इसने ड्रामाई अंदाज अपनाया। अरमान, मेरे सर शाहिद वाले नोट्स जो तुमने कल मुझसे परसों लिए थे, अभी वापस करो। इसने इसे याद दिलाने की कोशिश की थी। आरमना काफ़ी डिफरेंट सा नेम है, चलिए हम इसको आमना पढ़ते हैं। आमना टीयर, पता है मेरी याददाश्त काफ़ी कमज़ोर है, इसे ताकत बख्शने के लिए तुम्हें कुछ करना पड़ेगा। इसने ही इसी अंदाज में जवाब दिया था। बताओ क्या खिदमत कर सकती हूँ मैं तुम्हारी? वो बेबसी की तस्वीर बनी इसको देख रही थी कि अब कौन सा नया हुक्म जारी होता है। आया ना ऊँट पहाड़ के नीचे, चलो जल्दी से कल की असाइनमेंट तैयार कर दो मुझे। वो मज़े से बोला था। क्या तुमने फिर असाइनमेंट नहीं बनाई? या खुदा अक्ल कब आएगी इसको? वो पछता रही थी इस वक्त को जब इसने इसको अपने नोट्स दिए थे। अच्छा बना दूंगी, अब इस तरह की अजीबोगरीब शक्लें बनाकर मुझे ना देखो, कभी पहले नहीं बना कर थी, बताओ मुझे। वो इसको समझाने लगी। मुझे पता है कि तुमने मुझे ऐन वक्त पर भी बना देनी थी, इसीलिए तो पहले नहीं बताया। इसने गोया नाक से मक्खी उड़ाई। अच्छा कल यूनिवर्सिटी जाने से पहले मुझसे ले लेना, वो बोली। अच्छा जनाब, जो हुक्म आपका। वो सर को हम देकर बोला तो वो हंस दी। अरमान अहमद अपने वालिदैन की पहली औलाद था। इसके वालिद शोबा हाई तदरीस से मुंसलिक थे और अब रिटायर हो चुके थे। इसकी माँ का नाम अंबर था, जो कि एक घरेलू खातून थी। वो बहुत नफीस और अच्छी खातून थी। इनकी तरबियत का ही नतीजा था कि अरमान अहमद अपनी तमाम तर शरारतों के बावजूद भी हर किसी की इज्जत करता था। यही वजह थी कि वो हर दिल अजीज़ भी था। अरमान अहमद मेडिकल की तालीम हासिल कर रहा था, जबकि इससे छोटे बहन भाइयों में इसके बाद आइमा थी, जो कि इंजीनियरिंग के बाद दूसरे साल में थी। इससे छोटा आशिर था, जो कि FSC प्री मेडिकल का तालिबे इल्म था और आगे चलकर अरमान की तरह ही डॉक्टर बनना चाहता था। सबसे छोटी नाइमा थी, जो सबकी लाडली भी थी, जो कि 9th क्लास की तालिबे इल्म थी। मकीस अहमद के छोटे भाई अशर अहमद साहब थे, जो कि एक कामयाब बिजनेसमैन थे। इनकी जोजा सायरा बेगम थी, जो कि अंबर की तरह घरेलू खातून थी और इनकी देवरानी होने के साथ साथ बेहतरीन दोस्त भी थी। दोनों की शादी भी इकट्ठी हुई थी। अशर और सायरा की सबसे पहले औलाद आमना थी, जो कि अरमान के साथ मेडिकल की तालिबा थी।
आरमना, अच्छा यहाँ पे सब जगह आरमना ही लिखा हुआ है। आरमना के बाद इनकी बेटी जो कि बीएस ऑनर्स कर रही थी, मैथमेटिक्स में थी। इससे छोटा जैगम था जो कि एफएससी प्री इंजीनियरिंग का कर रहा था और पढ़ाई में आइमा की मदद लेता था। जैगम से छोटी हयात थी जो कि सबसे ज़्यादा शरारती थी। अक्सर आरमना इससे कहती कि तुम अरमगान का पड़तू हो। सायरा बेगम बहुत जल्द अशर साहब को दाग़े मुफारकत दे गई थी, जबकि अभी आरमना महज 13 बरस की थी। इनकी बीमारी के बायस आरमना और अरमगान का निकाह महज 11 बरस की उम्र में हो गया था। आरमना से महज 3 माह बड़ी थी, जिसका रौब हमेशा वो इस पर रखती थी। अरमगान भी फिर अपने नाम का एक ही था। सारे बदले इससे नोट्स बनवाकर या असाइनमेंट्स बनवाकर पूरे कर लेता था, मगर वो ये नहीं जानता था कि इसके कहने से पहले ही असाइनमेंट्स के साथ इसकी भी हमेशा तैयारी कर देती थी, मगर इसको खबर नहीं होने देती थी। जब तो इसको ज़रूरत होती थोड़े नखरों के बाद इसको दे देती। आरमना के दिल में न जाने अनजाने में इसके लिए मोहब्बत बढ़ती जा रही थी। अरमगान जैसा लाउबाली शख्स इसे मोहब्बत को ना समझ सका था। अब दोनों मेडिकल के आखिरी साल में थे। पढ़ाई के बाद आरमना की रुखसती अमल में लाई जानी थी। यार इसका नंबर चाहिए, वो अपने ध्यान में था। यार मुश्किल काम है, जल्दी हाथ नहीं आती, वो बोला। तो बस नंबर ला दे, बाकी काम देख मैं खुद कर लूँगा। वो अब भी इसको सोचे जा रहा था। तुम सिर्फ मेरी हो, सिर्फ मेरी, इसने अपने ख्यालों में इसको मुखातिब करके कहा था। चल अब उठ, चल कर लेक्चर ले ले, नहीं तो डांट पक्की है। दोनों का कहका लगा था हंस पड़े। आरमना बेटा, सायरा बेगम ने इसको आवाज़ दी थी। जी अम्मी जान। वो दौड़ी चली आई थी। कमरे में मौजूद नफूस को देखकर हैरान हुई थी। इसकी अम्मी के कमरे में इसके अब्बू के अलावा ताई और फुप्पो भी मौजूद थी। वो इजाज़त लेकर अंदर दाखिल हुई थी। सायरा बेगम प्यार से इसे अपने साथ लगाए हुए गोया हुई। मेरी बेटी स्कूल से आकर थक गई होगी ना, इन्होंने इस्तफसार किया। जी अम्मी आज बहुत थक गई हूँ। खाना खा लिया आपके बेटे ने, इन्होंने फिर पूछा। जी अम्मी, वो बोली। मेरी बेटी बहुत समझदार है जी अम्मी, बहुत। तो अम्मी की जान अम्मी की बात भी मानेगी ना, इन्होंने बहुत मान से इससे सवाल किया था। पानी ला के देने तो कर रहे हैं, वो भी प्यार भरे अंदाज में इनका मान बढ़ाने लगी। आपको पता है ना, आपकी अम्मी जान बहुत बीमार रहती हैं। आपके इसके बड़े अबू बोले थे। जी बड़े अबू, तो अपनी बीमार माँ की ख्वाहिश पूरी करोगी, वो बोली। कैसी ख्वाहिश बड़े अबू, इसने इस्तफसार किया। हम सब चाहते हैं कि तुम्हारा और अरमगान का निकाह कर दिया जाए। आपकी अम्मी की ख्वाहिश है कि वो आपको एक बार अपनी ज़िंदगी में दुल्हन बनने देखना चाहती है, वो दुखी लहजे में बोले। वो तो ठीक है बड़े अबू, मगर अम्मी को कुछ भी नहीं होगा, वो दुखी लहजे में बोली। सबकी आंखों में आंसू निकले। इसी शाम वो आरमना अशर से आरमना अरमगान बन गई थी। आगे कुदरत क्या मंजूर था, कोई नहीं जानता था। आरमना जल्दी तैयार हो जाओ, हम खाना खाने बाहर जा रहे हैं, वो बोला। लेकिन अरमगान, बाहर तो अच्छी खासी गर्मी है, मैं तो नहीं जा रही बाहर, वो बोली। मैंने कह दिया ना कि हम बाहर जा रहे हैं, तो मतलब जा रहे हैं, वो तहकुमाना अंदाज में बोला था। मैं कह रही हूँ ना नहीं जा रही, तो तुम अपने अजीबो गरीब दोस्तों को लेकर जाओ ना। मेरा सर क्यों खा रहे हो? तुम्हें पता है ना सर जुनैद ने कल असाइनमेंट देखनी है, मुझे बनाने दो, तुम जाओ। वो भी इतनी जल्दी कहाँ मानने वाली थी। तुम चल रही हो कि तुम पर पानी लाकर फेंकूं और तुम्हें तुम्हारी असाइनमेंट्स दोनों को धो दूं? इसे इस दिन का गुस्सा अब उतारना था। अच्छा पापा, चल रही हूँ, अब इंतज़ार करना, आती हूँ तैयार होकर। रेस्टोरेंट पहुंचकर वो दोनों वॉल के साथ वाली टेबल पर बैठ गए थे। वॉल शीशे की बनी थी, जिससे बाहर से गुजरते लोग नजर आ रहे थे। अब बोलो, क्यों लाए हो मुझे यहाँ पर? इसने पूछा। एक बहुत अहम बात करनी है, पहले खाना खा लें फिर बताता हूँ। ये कहकर इसने बैरे को बुलाकर आर्डर लिखवाया और बाहर देखने लगा। अब क्या मैं तब तक तुम्हारा मुंह देखूंगी? वो भड़की। अरे इत्मीनान से ठहरो तो सही, कुछ बताना है तुम्हें। लगता है तुम्हारा बताने का इरादा नहीं है, मैं चलती हूँ। फिर वो उठते हुए बोली और बाहर की तरफ चल दी। अरे रुको तो सही यार, वो देख कर सामने। वो दौड़कर इसके पास पहुंचा और इसको पकड़ लिया।
اپنا خیال رکھا کرو، اپنے لیے نہیں تو میری خاطر۔ اس نے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ آرمنہ اسے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ وہ آگے کو چل دی تو وہ اس کے پیچھے لپکا۔ آرمنہ رکو تو یار، آ رہا ہوں میں، وہ آوازیں دیتا رہ گیا اور وہ ٹیکسی میں بیٹھ کر گھر چل دی۔ ارمغان بھی اس کے پیچھے ہی ہو لیا۔ یار ایک کام کہا تھا تم سے، وہ بھی نہیں ہو سکا، وہ بیزار سا بول رہا تھا۔ کیا کروں یار، اس تک پہنچنے کے لیے کسی لڑکی سے بات کرنی پڑنی ہے، اور تم جانتے ہو نا ہماری کلاس میں کوئی لڑکی بھی لڑکوں سے بات نہیں کرتی۔ یار اس کی کسی دوست کو ہی پکڑ لو، وہ بھی اپنے نام کا ایک ہی تھا۔ میرے بھائی یہ نیک کام تم خود کیوں نہیں سر انجام دیتے تھے؟ وہ بھی اسی لہجے میں بولا تھا۔ ٹھیک ہے میں خود ہی کر لوں گا، اور تمہیں شادی پر بھی نہیں بلاؤں گا۔ وہ تو جیسے ہواؤں میں اڑا تھا، تم نہ بلانا، میں لڑکی والوں کی طرف سے ہو جاؤں گا۔ وہ بھی اپنے نام کا ایک ہی تھا، کہاں باز آتا تھا۔ جاؤ جاؤ، تم بات کرنی ہے مجھے تم سے۔ وہ بولنے کے ساتھ ہی اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ وہ ہونک بننے اس کو جاتا ہوا دیکھنے لگا۔ آرمنہ بیٹا، کب ہے تمہارا آخری پیپر؟ تمہارے بڑے ابو کو شادی کی تاریخ دینی ہے، اس کے ابو نے اس کے پوچھنے پر اس سے پوچھا جب وہ یونیورسٹی سے آئی تھی۔ ابو پرسوں آخری پیپر ہے، وہ بدیلی سے بولی تھی، جس کو اشر صاحب سمجھ نہ سکے تھے۔ پھر اگلے مہینے کی کوئی تاریخ رکھ لیتے ہیں، کیونکہ تب تک آپا بھی آ رہی ہیں پاکستان، انہوں نے اسے اطلاع دی تھی۔ جی بہتر، وہ کہہ کر چلی گئی۔ لو جی، میں نے اپنا کام تو کر دیا، اب آگے جو کرنا ہے میرے بھائی تمہیں کرنا ہے۔ وہ اپنا کام کر چکا تھا، اب آگے بات کس طرح بڑھانی ہے وہ اب اس کو خود سوچنا تھا۔ یہی سوچ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا، اور آج ہی یہ کام ہو جائے۔ ابو مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے۔ وہ پریشانی میں ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ کیا بات ہے بیٹا؟ میں ذرا مصروف ہوں۔ وہ واقعتاً مصروف تھے۔ ابو کیا شادی کی تاریخ بدل نہیں سکتی؟ وہ بولی۔ کیوں بیٹا، اب تو چند دن ہی رہ گئے ہیں، تو اب تقریباً سب کارڈ بھی بٹ چکے ہیں۔ ابو مجھے ابھی شادی نہیں کرنی، بلکہ مجھے ارمغان سے شادی نہیں کرنی، پلیز ابو۔ وہ ان کی عزت بڑھتی رنگت دیکھ کر خوف زدہ ہو گئی تھی۔ میں کیا اس کی وجہ جان سکتا ہوں آرمنہ؟ وہ غصیلے لہجے میں بولے تو آرمنہ کو اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ جو اتنی ہمت مجتمع کر کے ان کے پاس آئی تھی، اپنی ڈھال سی ہو رہی تھی۔ ابو وہ لب کاٹنے لگی۔ کیا وہ میں بولو جواب دو۔ انہوں نے مزید غصہ کیا۔ ابو میں کسی اور کو پسند کرتی ہوں، وہ تیزی سے بول پڑی۔ کیا؟ وہ بے یقینی سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ یہ ان کی پہلی اور سب سے لاڈلی بیٹی تھی، اور شادی سے محض 10 دن پہلے شادی سے انکار کر رہی تھی، اور یہ کہہ کر وہ کسی اور کو پسند کرتی ہے۔ ابو پلیز، میں صرف اسی سے شادی کروں گی، وہ بولی۔ کون ہے وہ منحوس جس نے ہمارے آنگن میں آگ لگائی ہے؟ بتاؤ مجھے۔ وہ گھبرائے تھے غصے سے۔ وہ ہمارا ایک کلاس فیلو ہے، وہ ہکلائی۔ چٹاخ وہ ضبط چھوڑ بیٹھے اور اپنی سب سے لاڈلی بیٹی پر ہاتھ اٹھا دیا۔ وہ کئی لمحے بے یقینی سے اپنے باپ کو دیکھتی رہی۔ وہ باپ جس نے کبھی اسے سخت لہجے میں بات نہ کی تھی، آج اسی باپ نے ہاتھ اٹھایا۔ چلی جاؤ میری نظروں کے سامنے سے۔ شادی تو تمہاری ارمغان سے ہوگی، چاہے جو بھی ہو جائے۔ وہ خاصے تپے ہوئے تھے۔ نہیں ہو سکتی ہماری شادی اب، وہ جیسے خود کلامی کر رہی تھی۔ کیوں نہیں ہو سکتی؟ ہوگی آج، اور ابھی رخصت کرتا ہوں میں تمہیں، وہ اٹل لہجے میں بولے۔ نہیں ہو سکتی یہ شادی، کیونکہ میں ارمغان سے طلاق لے چکی ہوں۔ اس نے ان کے سر پر گویا بم پھوڑا تھا۔ کیا تم ہماری عزت کو پوری طرح سے تار تار کر چکی ہو؟ اس کا مطلب ہے؟ وہ تڑپ کر بولے۔ اب جو سوچنا چاہیں سمجھے، مگر حقیقت یہی ہے۔ اور ہاں احمد کچھ روز تک اپنی فیملی کے ہمراہ میرا رشتہ لے کر آ رہے ہیں۔ وہ آج شاید ہر حد پھلانگنا چاہتی تھی۔ نہیں، اس سے تو میں مر کر بھی تمہاری شادی نہیں کروں گا۔ تمہاری شادی ان 10 دن سے پہلے ہی کروں گا، مگر کسی اور کے ساتھ۔ وہ گھبرائے۔ اچانک ان کو دل کی تکلیف محسوس ہوئی۔ وہ کرسی کا سہارا لینے لگے۔ ابو، آرمنہ چیخ کر ان کی طرف دوڑی، مگر حیات صاحب نے اسے روک دیا۔ آگے ایک قدم مت بڑھانا، ہم ابو کو سنبھال لیں گے۔ وہ نہ جانے کب سے دروازے میں کھڑی اس کے اور اپنے باپ کی باتیں سن رہی تھی۔ اس نے ان کو پکڑا اور لا کر بیڈ پر لٹایا۔ آرمنہ جلدی سے اپنا فرسٹ ایڈ باکس لے کر آئی۔ اب کی بار حیات نے کوئی مزاحمت نہ کی تھی۔ انہیں فوراً ہسپتال لے کر جانا ہوگا، سیغم کو بلاؤ۔ حیات سیغم کو بلانے دوڑی تھی۔ حیات کے جانے کے بعد وہ اپنے باپ کے پاس آئی۔ ابو اٹھے نا پلیز، آپ جو کہیں گے وہی کروں گی، آپ جس سے کہیں گے اسی سے شادی کر لوں گی۔ ابو اٹھے نا، وہ رو دی تھی۔ آپ ہی کیا ہوا ہے ابو کو؟ سیغم نے آتے ہوئے پوچھا۔ بھائی آپ ان سے کچھ مت پوچھیں، ابو کو لے کر چلیں، حیات تنفر سے بولی تھی۔ ابو کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، وہ بولی۔ آپ ہی ذمہ دار ہیں اس سب کی، یاد رکھیے گا۔ ابو کو خدا نخواستہ کچھ بھی ہوا تو آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی، وہ چلائی تھی۔ حیات
क्या कह रही हो तुम और किस लहजे में बात कर रही हो आप से? ज़ैगम भड़क उठा था। मैं इसी लहजे में बात कर रही हूँ जिस लहजे में अब्बू से बात कर रही थी ये। वो बोली। ज़ैगम तुम अब्बू को लेकर चलो जल्दी, हमारे पास वक्त नहीं है। वो बोली। जो है ना, मज़ा नहीं आ रहा नावल का। वो लोग हॉस्पिटल पहुंचे तो डॉक्टर एसचेत फौरन से इस केस को देखने के लिए पहुंच गए थे। आरमना मुसलसल रोई जा रही थी और दवा मांगने में लगी हुई थी। आधे घंटे बाद एक नर्स बाहर आई और बोली बोली करके मेरी जुबानी हकलाने लग जाएगी। आप में से ज़ैगम कौन है? ज़ैगम आगे बढ़ा और बोला, जी मैं हूँ। आपके वालिद आपको बुला रहे हैं। वो उसके पीछे पीछे अंदर चला गया था। आप साथ क्यों आई हैं? आपकी वजह से ही तो अब्बू की ये हालत हुई है। चली जाए यहाँ से। हयात भड़क उठी थी। आपको किसने हक दिया था कि आप अब्बू के साथ यूँ करें? मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी। वो रोने लगी थी। हयात मेरी जान। वो कुछ बोलना चाहती थी मगर हयात ने इसकी बात काट दी। नहीं सुननी मुझे आपकी कोई भी बात। चली जाए यहाँ से आप। वो चिल्लाई। आरमना बेयकीनी की कैफियत से दो चार इसे देखे गई। जाए अब वो बाकायदा इसको उठाने लगी। आरमना उठकर दूसरे बेंच पर बैठ गई। इसके आंसू में रवानी थी। जब ज़ैगम कमरे में दाखिल हुआ तो अशर साहब के आंसू से तर जर्द चेहरे को देखकर इसके होश उड़ गए थे। ज़ैगम कमरे से बाहर आया तो आरमना दौड़कर इसके पास आई। ज़ैगम क्या कह रहे हैं वो ठीक तो है ना? वो परेशानी भरे लहजे में बोली थी। हयात तुम गाड़ी के पास चलो, हम आते हैं। ज़ैगम बोला। नहीं मैं कहीं नहीं जा रही, जो बात है मेरे सामने करें। इसका लहजा अटल था। आपने अबू से क्या कहा था? और जो कुछ कहा था इसका ये अंजाम है। वो बहुत सबसे बोला। इसके आंसू रवा थे। क्यों किया आपने ये सब? क्यों? वो सख्त गिर लहजे में बोला। आपको पता है ना अबू आपसे कितना प्यार करते हैं, तो इनके प्यार का ये सिलत क्यों दिया है आपने? वो इसके लहजे पर हैरान थी। अब आपकी इस हरकत के बाद कौन करेगा आपसे शादी? बोले। वो हैरानी से अपने छोटे भाई को देख रही थी। मुझे कुछ नहीं कहना अपनी सफाई में। अबू से कहो मुझे जो सज़ा देना चाहें दे दे, मैं उफ नहीं करूँगी। वो बोलकर वहाँ रुकी नहीं थी और खामोशी से बेंच पर जाकर बैठ गई। जला मेरी मदद फरमा। वो दुआया अंदाज में धीरे से बोली थी। ज़ैगम हयात को घर छोड़ने चला गया था और वो वहीं पर बैठकर अपने टूटे ख्वाबों को जोड़ने लगी। कैसे हैं अबू? और मुझे क्यों नहीं जगाया रात को आपने? ये मिशेल थी जो पता नहीं अभी क्या लफ्ज़ लिखा हुआ है, मिस्टेक है। जो इस वक्त आई थिंक होगा जागी थी। ज़ैगम ने इसको तमाम तर सूरत हाल से आगाह किया था। इसने ठंडी आ भरी। आपको आप ही पर गुस्सा नहीं आया? हयात ने पूछा। हयात तुम अपने कमरे में जाओ। ज़ैगम तुम मुझे हॉस्पिटल लेकर चलो। वो चल पड़ी तो ज़ैगम भी इसके पीछे हो लिया। अस्पताल पहुंचे तो अशर साहब को प्राइवेट रूम में शिफ्ट कर दिया गया था और आरमना इनके करीब कुर्सी पर बैठी हुई थी। आरमना उठकर बाहर चली गई तो मिशेल भी इसके पीछे लपकी। क्यों कर रही हो तुम ये सब? क्या मिल रहा है तुम्हें ये सब करके? मना किया था ना तुम्हें ये सब मत करो। नहीं बाज आई तुम। अबू की इस हालत की जिम्मेदार तुम हो। वो बोली। अब ये वो बोली वाली लाइन को मैं कट कर दूंगी। मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूंगी। तुमने सोचा इसके बाद तुम्हारे साथ क्या होगा? वो इसे आईना दिखा रही थी। मगर नहीं, तुम्हारे सर पर तो एक जुनून सवार था। अब खुश हो जाओ। इसने आंसू बेकाबू हो गए थे। वो इसके कंधे पर सर रखकर रोने लगी थी। क्यों कर रही हो ये सब? मुझे मत तकलीफ में डालो किसी को। आरमना वो सिसक उठी। मान जाओ मेरी बात। वो बहन के गले लगकर बाजू हाइल करके बोली थी। मैं अब कुछ भी नहीं कर सकती। साथ ही सिसकियों की आवाज़ बुलंद हो गई थी। वो अब इसका पीछा करता हुआ आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। अब वो यूनिवर्सिटी की कैंटीन तक पहुंचा था जहां सब कुछ इसके प्लान के मुताबिक तैयार था। वो बहुत खुश थी। आज इसका काम हो जाना था। वो कुछ खरीदने के गर्ज से आगे बढ़ी। पैसे देने की गर्ज से क्लच ढूंढा तो वहाँ नहीं था। अब चीज़ें खरीद भी चुकी थी तो वापस भी नहीं कर सकती थी। भाई मेरा क्लच गुम हो गया है, मैं आपको कुछ देर तक अदायगी करती हूँ। ये कहकर वो आगे बढ़ने लगी तो वो बोला। नहीं बाजी, आपको अभी अदायगी करनी पड़ेगी, नहीं तो चीज़ें वापस कर दें। वो बोला। भूख की बहुत कच्ची थी। वो इस वक्त इसको कुछ खाने को चाहिए था। एक्सक्यूज़ मी, एनी प्रॉब्लम, मे आई हेल्प यू? माफ़ कीजिएगा, क्या मैं आप कोई मसला है, मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? वो आगे आया। इसके वजह सूरत को देखकर वो दंग रह गई थी। लंबा कद, चौड़ा सीना, कफ ऊपर मोड़े वो सामने खड़ा था। वो कुछ बोलती इससे पहले कैंटीन वाला बोला। जी बाजी, हमें हमारे पैसे नहीं दे रही। अगर इनका वो
کیا کہتے ہیں، ہاں کلچ گم ہو گیا ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ کتنے پیسے ہیں تمہارے بھائی؟ اس نے استفسار کیا۔ 100 روپے جواب اب اس نے دیا تھا۔ اس نے پیسوں کی ادائیگی کی اور بولا، بھائی اول تو یہ کلچ نہیں کلچ ہوتا ہے، اور دوسرا یہ کہ تمہیں باجی لگتی ہیں، تمہاری بیٹی کی عمر کی ہوں گی یہ؟ کیوں، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ وہ تصدیق کرنے کی خاطر اس کی طرف مڑا جو جا چکی تھی۔ ساتھ ہی ایک کاغذ پڑا تھا جس پر بڑا سا تھینکس لکھا تھا۔ وہ دشمنے جائیں اس کو باتوں میں مصروف پا کر وہاں سے کھسک چکی تھی۔ زیغم بات سنو، اشر صاحب نے اسے آواز دی تھی۔ جی ابو۔ وہ ان کو سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ بیٹا مشل کو بلاؤ۔ وہ بولے، جی ابو بلاتا ہوں۔ وہ جانے لگا تو بولے، آرمنا کو بھی بلا لینا، وہ باپ تھے، جانتے تھے باہر بیٹھی رو رہی ہوگی۔ وہ فوراً باہر آ کر ان کو بلا لایا۔ آرمنا آگے آئی تو اس کی سوجی آنکھیں دیکھ کر انہیں ایک پل کے لیے یقین نہ آیا کہ جو کچھ اس نے بولا تھا وہ سچ تھا، مگر منہ موڑ لیا۔ مشل آگے آئی اور بولی، جی ابو آپ نے بلایا تھا؟ وہ پوچھنے لگے، مشل میں آپ کو ایک ذمہ داری سونپ رہا ہوں، جو بھی پہلا رشتہ ملے اس کی شادی کر دو۔ 10 دنوں کے اندر اندر۔ وہ بولتے ہوئے ضبط کی انتہا پر تھے۔ ٹھیک ہے ابو، ہو جائے گا یہ کام، وہ بولی۔ آمنہ پاس کھڑی ہولے ہولے لرز رہی تھی۔ ان کو بتا دینا کہ پہلے طلاق یافتہ ہے۔ اپنے باپ کے منہ سے یہ الفاظ سن کر اس کا ضبط جواب دے گیا تھا، ابو آپ جو کہیں گے میں وہ کروں گی، جس سے کہیں گے شادی کروں گی، مگر مجھ سے منہ مت موڑیے پلیز ابو۔ وہ ان کے پاس بیڈ کے قریب کھڑی ہو گئی تھی۔ مشل اور زیغم اس کو یہاں سے لے جاؤ، وہ دھیمی آواز مگر سخت لہجے میں بولے تھے۔ چلیں آپ بھی۔ زیغم آگے بڑھا۔ اس سے ٹھیک 5 دن بعد اس کا نکاح ارشد احمد ہمدانی سے کر دیا گیا تھا، اور خاموشی سے رخصت بھی، اور مکان کی فیملی کو خبر تک نہ ہوئی تھی جب وہ رخصت ہو رہی تھی۔ رخصتی کے وقت وہ سسرال آئے تو خوبصورت لہنگے میں جچ رہی تھی۔ جب اس کی قسمت پر تعصب سے اسے دیکھ رہی تھی، کیونکہ ارشد احمد صاحب اس سے 2 گنا عمر کے تھے، یہ اس کی خواہش کے مطابق ہوا تھا۔ رخصتی کے وقت اس کو اس گھر میں دوبارہ کبھی نہ آنے کا عندیہ دے دیا گیا تھا، اور وہ اپنی بے گناہی سے ہمیشہ کے لیے دور چلی گئی تھی، پناہ گاہ سے۔ ارشد صاحب نہایت نفیس قسم کے انسان تھے۔ ان کے 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں۔ سب سے بڑا بیٹا احمد شادی شدہ تھا اور اپنی بیوی اور بیٹی کے ساتھ الگ رہتا تھا۔ اس کے بعد ایک بیٹی تھی عارفہ، وہ آرمنہ کی ہم عمر تھی، اور ابھی اس کی شادی کو 1 سال ہوا تھا۔ اس کے بعد ایک اور بیٹا تھا فہیم، جو کہ MBA کے جاب کی تلاش میں سرگرداں تھا۔ اس سے چھوٹا عامر تھا جو کہ ابھی MBA کر رہا تھا۔ اس سے چھوٹی مریم تھی جو میڈیکل کے پہلے سال میں تھی۔ اتنے بچے۔ یہ فیملی بھی اس کی فیملی کی طرح پڑھی لکھی تھی۔ ان کی عمروں میں اچھا خاصا فرق تھا۔ ارشد کے گھر والوں نے اس سب کے باوجود بھی اسے اتنا اچھا رسپانس دیا۔ اسے رسموں کے بعد اس کے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ وہ اس کمرے کی کشادگی اور وہاں کے مکین کی نفاست کو داد دیے بغیر نہ رہ سکی۔ وہ بھی انہی سوچوں میں غرق تھی کہ ہلکے سے دروازہ کھٹکا۔ اس نے اپنا گھونگھٹ درست کیا اور آنے والے کا انتظار کرنے لگی۔ وہ بیڈ کے قریب آ کر رکے اور اس کے پاس بیٹھ گئے۔ السلام علیکم، وہ بولے۔ وعلیکم السلام، آرمنہ نے جواب دیا۔ میں آپ سے صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے آپ کی پچھلی زندگی سے کچھ سروکار نہیں، کیوں ہوا کیسے ہوا، میں بس آپ کی اور اپنی آنے والی زندگی پرسکون دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس سب کے لیے مجھے امید ہے کہ آپ بھی میرا بھرپور ساتھ دیں گی اور مجھے مایوس نہیں کریں گی۔ پھر وہ تمام رات انہوں نے اس سے زندگی کی تلخیوں کو بھلانے میں صرف کر دی۔ پھر وہ وقت آیا جب اس کو اس گھر واپس آنا پڑا تھا جہاں اس کے آنے کی پابندی تھی۔ ارشد احمد کی وفات ہو گئی تھی، جبکہ اس کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی تھی۔ جب وہ گھر آئی تو اس کے ساتھ جڑی بہت سی یادیں بھی ساتھ آ گئی تھی۔ وہ بہت خوش تھی کہ وہ اپنے ابو سے مل کر ان کے سارے شکوے دور کر دے گی۔ وہ اس کو اجڑا دیکھ کر اپنی باہوں میں سمیٹ لیں گے، مگر ہر دفعہ وہ نہیں ہوتا جو انسان سوچتا ہے۔ اس نے دروازے پر دستک دی تو چوکیدار نے دروازہ کھولا۔ اس سے پوچھا کہ کون ہیں آپ، کیونکہ اب چوکیدار بھی نہیں تھا۔ اس نے جواباً کہا، مجھے اشر احمد صاحب سے ملنا ہے، ان سے کہیں کہ ان کی بیٹی آرمنہ آئی ہے۔ وہ آنسو پیتے ہوئے بولی، بیٹی، مگر ان کی تو کوئی بیٹی نہیں ہے۔ آرمنہ نہیں، جاؤ بی بی جاؤ، اب زندہ بھی نہیں ہے، اور یہاں صرف ان کی چھوٹی بیٹی حیات بی بی رہتی ہیں۔ وہ بولتے ہوئے گیٹ بند کرنے لگے تو وہ بولی، بھائی پلیز حیات بی بی کو میرا بتا کر بلا دو۔ اس کے کہنے پر چوکیدار اندر سے حیات کو بلا لایا۔ اتنے سالوں بعد اپنی چھوٹی بہن کو دیکھنے کی خوشی اس کے چہرے سے عیاں تھی۔
آپ کس کے لیے آئی ہیں؟ آپ یہاں پر، آپ ہمارے لیے مر گئی ہیں اور ہم آپ کے لیے چلی جائیں یہاں سے آپ، وہ بولتے ہوئے گیٹ اس کے منہ پر بند کرتے ہوئے اندر چلی گئی۔ ماما یہ کون تھی؟ ارسل نے پوچھا۔ ارسل اس سے محض 7 سال کا تھا۔ کوئی نہیں بیٹا، ہم جا رہے ہیں یہاں سے۔ وہ ان کو لے کر ابھی آگے بڑھی ہی تھی کہ سامنے سے آنے والے کو دیکھ کر اس کے پاؤں زمین سے نکل گئے۔ اس کے پاؤں سے زمین نکل گئی۔ وہ آج اتنے سالوں بعد اس کے سامنے تھا۔ وہ آرمنا کو ساتھ لیے تو آیا تھا، مگر نہیں جانتا تھا کہ اس کی بیوی کو آرمنا کا یہاں رہنا برداشت ہوگا کہ نہیں۔ ہوتا بھی کیوں، وہ ارمغان کی پہلی بیوی رہ چکی تھی، چاہے محض نکاح میں ہی رہی ہو۔ آرمنا اس سے شکر گزار تھی کہ اس نے اسے اپنے گھر میں پناہ دی تھی۔ میرب کو مفت کی نوکرانی دستیاب ہو گئی تھی۔ آرمنا سارا دن گھر کے کام کاج دیکھتی اور رات میں چند گھنٹے سے اسے آرام کے میسر آتے تھے۔ صبح فجر کی نماز پڑھ کر اٹھتی اور وہ کام کرنے لگتی، صفائی، ناشتہ بنانا، برتن دھونا، دوپہر کا کھانا بنانا، کھانے کے برتن دھونا، سب کے کپڑے دھونا، استری کرنا، شام کی چائے، رات کا کھانا، رات کے برتن، آٹا گوندنا، غرض یہ کہ ہر چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا کام اس سے لے لیا جاتا۔ اچھا، مطلب یہ کرتی تھی۔ وہ کہولوں کے بیل کی طرح کام میں جھوتی رہتی تھی۔ اس کے بچے بھی ارمغان کے بچوں کے ساتھ ہی اسکول جاتے اور واپس آتے تھے۔ ان کو لانے اور لے جانے کی ذمہ داری میرب خود پوری کرتی تھی۔ اس کا بس نہیں چلتا تھا، ورنہ وہ ارمنا کے بچے کبھی اسکول پڑھنے نہ دیتے جہاں اس کے بچے پڑھ رہے تھے۔ ارمغان کی امی ابھی حیات تھی اور وہ یہ سب دیکھ کر ہر لمحہ کرتی رہتی تھی اور وہ ان کی لاڈلی تھی سب سے۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ آرمنا وہ مسٹیک ہے، کیا کروں اب؟ یہ کیا لائن بنے گی؟ کیا منہ دکھاؤ گی آرمنا بروز محشر کے اس کی ماں کو؟ اسے اپنے گھر میں ایک لمحہ بھی سکون کا نہیں دے سکی، مگر کچھ کر نہیں سکتی تھی۔ ان دنوں ارمغان کی امی کی خواہش پر ارسل اور آیت کا نکاح طے پایا تھا، کیونکہ وہ اپنی پوتی کو دلہن بنے دیکھنا چاہتی تھی۔ آرمنا کو بھی یہی خواہش تھی، کیونکہ کسی کو کیا معلوم تھا کہ اپنی آخری خواہش پوری کر رہی ہو۔ پھر ایک دن ایسا واقعہ ہوا جس کا کسی نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ ارمغان نے خود اپنے ہاتھوں سے آرمنا کو اس کے بچوں سمیت محض 4 ماہ کے بعد گھر سے باہر نکال دیا۔ وجہ اس کی بیوی کی لگائی ہوئی آگ تھی، جس نے سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ اس نے الزام لگایا تھا کہ آرمنا نے میرا قیمتی ہار چوری کیا ہے۔ ارمغان جو پہلے ہی کچھ پریشان تھا، اس نے طیش میں آ کے آرمنا کو گھر سے باہر نکال دیا، بغیر یہ سوچے کہ وہ اتنی رات کے 2 بچوں کو ساتھ لے کر کہاں جائے گی۔ اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہ تھی۔ وہاں سے چند قدم چلتے ہی آرمنا چکرا کر گر پڑی۔ ارسل گھر کی طرف دوڑا اور بے قراری سے دروازہ پیٹنے لگا۔ انکل پلیز دروازہ کھولیں، امی کو نہ جانے کیا ہو گیا ہے۔ وہ پریشانی میں بار بار دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا۔ اندر سے ارمغان نے جب اس کی آواز سنی تو فوراً باہر کو لپکا اور اسے لے کر ہاسپٹل پہنچا، جہاں اسے فوراً داخل کر لیا تھا۔ فیمیل ڈاکٹر ڈیوٹی پر موجود تھی۔ ارمغان نے انہیں آرمنا کو دیکھنے کا کہا، ان کا آپریٹ ہوگا، نہیں تو ان کے ساتھ ساتھ بچی کی بھی جان خطرے میں ہوگی، وہ بولی۔ ارمغان نے فوراً فارم فل کر کے دستخط کر دیے۔ کچھ آدھے گھنٹے کے بعد خوشی کے ساتھ ساتھ غم کی خبر بھی ملی تھی کہ آرمنا تو وفات پا گئی، مگر اس کی بیٹی ہوئی ہے۔ خوشی اور غم کی ملی جلی کیفیت تھی۔ آمنہ کی ڈیڈ باڈی لے کر ارمغان گھر آیا تھا۔ ارسل نے آمنہ کی ڈائری سے نمبر لے کر اپنے بڑے بہن بھائیوں کو بلوایا تھا۔ وہ سب بھی آ گئے تھے اور میت کو کاندھا دیا تھا۔ آج ارمغان کو بہت کچھ یاد آیا تھا، ہر وہ دن جب آرمنا نے اس کے منہ سے نکلنے والی ہر بات کو پورا کیا تھا، وہ دن جب آرمنا نے اس پر پانی پھینکا تھا۔ پانی دینے والی کوئی اور نہیں، میرب ہی تھی۔ ارمغان کی محبت اس کو پریشان کرنے کو تو اس نے بے ہوش ہونے کا ڈرامہ کیا تھا، جس کا فلاپ سین آرمنا نے کیا تھا۔ وہ جان گئی تھی وہ یہ سب ڈرامے کر رہا تھا۔ پھر جب وہ اس کو ریسٹورنٹ میں کھانے پر لے کے آیا تھا، تب وہ اس کو میرب سے اپنی محبت کی بابت بتانا چاہتا تھا، مگر اس دوران اسے آرمنا کے پیچھے جاتے جاتے اچانک میرب نظر آ گئی تھی، جس کے بالکل پاس ہی ایک گاڑی آ کر اس کو کچلنے والی تھی۔ ارمغان نے اسے اپنی جانب کھینچ کر بچایا تھا، جبکہ آرمنا یہ منظر دیکھ کر دور کھڑے دیکھ رہی تھی۔ اس دن کے بعد اس نے ارمغان سے ملنا اور بات کرنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ بلاتا تو ہوں ہاں میں جواب دے دیتی۔ پھر آرمنا کی رخصتی کی بات چل نکلی۔ آرمنا بہت خوش تھی کہ وہ ہمیشہ کے لیے اس کے پاس چلی جائے گی، مگر شو میں قسمت
वो खुशी भी चंद लम्हों की मेहमान निकली। आखिरी प्रैक्टिकल से एक दिन कबल आमना के लिए अरमान का फ़ोन आया, जिसने इसकी सारी खुशियां तबाह कर दी। अस्सलाम वालेकुम आमना, अरमान की आवाज़ आई थी। हाँ बोलो अरमान, इसने कहा। पूछा नहीं होगा। अरमाना, तुम सब जानते हुए भी कैसे मुझसे शादी कर सकती हो? इसका अंदाज बहुत अजीब था। क्या मतलब तुम्हारा अरमान? हमारा निकाह बचपन में हुआ था, ये तो तय हुआ था कि पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद रुखसती होगी। वो बोली, कौन सा निकाह? मैं किसी ऐसे निकाह को नहीं मानता। और एक बात अपने दिमाग में बैठा लो, मैं तुमसे शादी नहीं करूँगा और तुम्हारी शादी बहुत अच्छी जगह करवाऊँगा। अपनी क्लास का अहमद तुमसे शादी करना चाहता है। वो रिश्ते के लिए अपने माँ बाप को भेज रहा है। इसने बोलकर खट से फ़ोन बंद कर दिया। वो काफ़ी देर गुमसुम खड़ी रही थी, फिर इसने मिशेल को सब बता दिया था। इसकी भी वही कैफियत थी जो आमना की थी। फिर इसके बहुत मना करने के बावजूद भी इसने अशर साहब से बात की थी। जब वो इनके पास गई थी तो बिजनेस में खसारे के बाद बेतहाशा परेशान थे। इसने जब ये सब इनके गोशगुजार किया तो ये सब बर्दाश्त न कर सके और इनको हार्ट फेल हो गया। इस दिन हयात के दिल में इसके लिए नफरत का बीज बो गया था, जो कि 8 बरस बाद भी तनावर दरख्त बन चुका था। तब तक मिशेल शादी होकर बैरून मुल्क रिहाइश पजीर हो चुकी थी और ज़ैगम अपने बीवी बच्चों के साथ अलग रहता था। ये घर मरते हुए अशर साहब ने हयात के नाम कर दिया, जो कि अब यहाँ अपने मियाँ और 2 बच्चों के साथ रहती थी। अपनी बड़ी बहन से मिलने का इश्तियाक तो हयात को भी था, मगर जो सब कुछ हुआ था इसके बाद वो चाहकर भी ना मिल पाई थी, क्योंकि वो आमना और को अपने बाप का कातिल मानती थी। जिस दिन आमना इसके घर से रुखसत हुई थी, अशर साहब को दूसरा जानलेवा हार्ट अटैक हुआ था और वो बेटी के गम को सीने में लिए चल बसे थे। शायद वो इसकी बेबसी को महसूस कर चुके थे कि वो बेगुनाह है और किसी और के लिए झूठ बोल रही है। अशर साहब की तमाम औलाद बहुत ज़्यादा फरमाबरदार थी। इन्होंने आमना को हकीकतन माँ का दर्जा दिया था। हर काम में इसकी राय ली जाती थी, फिर जो वो मशवरा देती थी इस पर बगैर किसी पे अमल किया जाता था। रीडर्स मोबाइल कोई यहाँ आ गया था, मैं उधर देखने लगी और गलत पढ़ रही हूँ। आमना के साथ बहुत अच्छे वक्त गुजरा था, मगर शायद कुदरत को आमना का अभी और इम्तिहान मकसूद था। एक रोज़ अचानक अरशद साहब सोए और दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। आमना ने इद्दत पूरी करके अपने घर जाने को तरजीह दी। सब ने इसे रोका कि यहाँ ही रहे, ये आपका घर है, मगर वो अपने बाप से माफ़ी मांगने की गर्ज से वहाँ से चली गई थी, मगर कुदरत ने ये मौका भी इससे छीन लिया। आमना की मैयत को जब घर लाया गया तो हयात भी वहाँ आई थी। बहन की मैयत देखकर आंसू आ गए, मगर खामोशी से वहाँ से उठने लगी। खाला, फरसल ने पुकारा। वो पीछे मुड़ी तो वो लपक कर इसके सीने से लगा और रोने लगा। खाला, अम्मी आपको बहुत याद करती थी, आपकी बातें बताया करती थी कि बचपन में आप कितनी शरारतें करती थी। खाला, हमें अपने साथ अपने घर ले जाएं, हम यहाँ नहीं रह सकते, प्लीज़ खाला। अम्मी ने कहा था अगर मुझे कुछ हो जाए तो अपनी खाला के पास चले जाना। खाला, प्लीज़ हमें ले जाएं। वो रोते हुए इससे कह रहा था। नहीं लेकर जा सकती तुम लोगों को, क्योंकि मैं अपने बाप के कातला के बच्चे नहीं पाल सकती। ये कहकर वो वहाँ से चली गई थी। अरमान इससे ये भी ना कह सका था कि ऐसे मत बोलो, इसका कोई कसूर ना था। आमना बोली। हाँ बोलो, काम हो गया? इसने पूछा। हाँ, अब तुम शादी कर सकती हो अपनी मर्ज़ी से, इसने जवाब दिया। बहुत बहुत शुक्रिया, देखना मैं तुम्हारी कितनी अच्छी जगह शादी करवाता हूँ। आज से तुम मेरी तरफ से आज़ाद हो इस बंधन से। वो पुरजोश लहजे में बोला था। हाँ, मगर तुम्हें इस सहमत की ज़रूरत नहीं है, बस मेरा एक काम करना। वो बोली। हाँ बोलो, जो कहोगी वो करूँगा। रमज़ान, तुम सारी ज़िंदगी ये राज नहीं खोलोगे कि ये तलाक तुम्हारे कहने पर ली थी। चाहे कुछ भी हो जाए तुम ये राज ही रहने दोगे? हाँ ठीक है, ये राज ही रहेगा। वो लाउबाली शख्स आज भी ये सोच न सका था कि अब भी वो इस पर एहसान कर रही थी। ये कहकर इसने फ़ोन बंद कर दिया और आमना घुटनों में सर दिए रोती रही। वो इस वक्त भी अपने बाप को हॉस्पिटल ले जाने लगी थी, इसीलिए जल्दी उठ गई, क्योंकि हयात ज़ैगम को नीचे ला रही थी। जब इसकी मैयत को ले जाने लगे तो अरमान बहुत रोया था और इससे माफ़ी मांगना चाहता था, मगर अब वक्त गुजर चुका था और वक्त कब कहाँ किसके लिए रुकता है। वक्त का काम है उड़ जाना, जो वो पर लगाकर उड़ जाता है। वो वहाँ बेहोश हो गया था, मगर जब इसको होश आया तो आमना को दफना दिया गया था। ऐ अल्लाह, तूने मुझे इस काबिल भी नहीं समझा कि मैं इसकी मैयत को कंधा दे सकूं, इसने सोचा। मगर अब क्या हो सकता था। आमना के बच्चों को फ़हीम और इसकी बीवी ने अपने साथ ले गए थे। वो इनको रोक भी ना सका था, किस हक से रोकता। वो वहाँ
से जाकर अपना तालीमी सिलसिला दोबारा शुरू कर चुके थे। जब अरसल थोड़ा बड़ा हुआ और एक दिन अपनी माँ की चीज़ें देखने लगा, इन चीज़ों में इसको अपनी माँ के हाथ की लिखी हुई डायरी मिल गई थी। इस डायरी से इसको मालूम हुआ था कि इसकी माँ एक डॉक्टर थी। वो बहुत हैरान हुआ था क्योंकि इसकी माँ ने जाके किसी ने भी कभी इनको नहीं बताया था कि इसकी माँ डॉक्टर थी। इस डायरी में इसने तमाम हक़ाइक़ से पर्दा उठाया था कि इसकी ज़िंदगी में क्या क्या हालात और वाक़यात रोनुमा हुए थे और क्यों हयात इससे इतनी नफ़रत करती थी। इस दिन इसने तय कर लिया था कि वो तमाम हक़ाइक़ सबके सामने लाएगा, चाहे इसके लिए इसको कुछ भी करना पड़े। अरसल, जाओ ज़रा आराम कर लो, तुम्हारे भाई अब ठीक हैं? मैं देख लूँगी इन्हें। कब से तुम यहाँ पर बैठे हुए हो, सोए नहीं? फ़हीम की बीवी तैयबा बोली थी। नहीं भाभी, मैं ठीक हूँ, आप आराम करें। आप भी तो अभी तक जाग गई हैं। वो अपनायत से बोला था। मेरे शहजादे, सुबह तुमने यूनिवर्सिटी भी जाना है, थक गए होगे ना? जाओ जाकर आराम कर लो थोड़ा सा। वो बोली। हाँ अरसल, तुम जाके आराम करो, मैं ठीक हूँ। बीमारियाँ तो बुढ़ापे का हिस्सा होती हैं, इस अब के फ़हीम साहब बोले। कोई बुरा कह रहा है आपको? आप तो बस अभी 45 साल के हैं, ये भी कोई बूढ़े हैं? वो उठते हुए बोला था। चलें अब आप लोग आराम करें, मैं सोने की कोशिश करता हूँ, अगर नींद आ जाए। अब वो बाहर आ गया था, कमरे में आकर सीधा टेरेस पर आ गया था। इस खनक मौसम में भी वो खड़े होकर इसको ठंडक महसूस नहीं हो रही थी क्योंकि इससे अपने अंदर आग का अलावा जल रहा था। जब अंदर का मौसम अच्छा ना हो तो बाहर की बाहर भी खसा जैसी लगती है। वो भी अपने बाहर के मौसम से बेपरवाह अपने अंदर की आग को बुझाने की कोशिश कर रहा था। अरसल उठो, यूनिवर्सिटी नहीं जाना? भाभी कब से नाश्ते पर तुम्हारा इंतज़ार कर रही हैं और तुम हो के उठ ही नहीं रहे। अब क्या अलीना ने इसका कंबल उतारा था मगर बेसुध। अरसल भी होश पड़ा था। अलीना दौड़कर नीचे से भाई भाभी को बुला लाई थी। फ़हीम ने इसका बुखार देखा तो 103 पर पहुंचा हुआ था। इन्होंने तेज़ी से डॉक्टर आरिफ को फ़ोन मिलाया और इनको घर बुलाया। इसने किसी बात की बहुत ज़्यादा टेंशन ले ली है जिसकी वजह से इसकी ये हालत हुई है, डॉक्टर आरिफ ने बताया, मगर ऐसी कोई बात हो ही नहीं। वो इस तरह इसकी हालत में आ जाए। तैयबा बोली थी। भाभी आज अम्मी की बरसी है, अलवीना बोली। इतने साल गुजर जाने के बाद भी जब आर्मना की बरसी होती इसकी यही हालत हो जाती थी। वो हद से ज़्यादा हसास हो गया था। मैं इसके लिए खिचड़ी बनाती हूँ, तुम कॉलेज के लिए तैयार हो जाओ, तुम्हारे भैया तुम्हें छोड़ आएंगे, वो प्यार भरे लहजे में बोली थी। वो उठकर तैयार होने चली गई। वापसी पर घर में कुरान खानी करवाई गई थी और इस मोहल्लेदारों को मोहल्लेदार और घर वाले शामिल थे, जबकि आर्मना और अरसल ने ख़ानदान से कोई भी ना आया था। इन 12 सालों में हमेशा यूं ही होता आया था, ना कोई यहाँ से वहाँ गया और ना कोई वहाँ से यहाँ आया। अगले दिन जो ही अरसल यूनिवर्सिटी पहुंचा वो दौड़कर इसके पास आई, मगर अरसल इसकी तरफ देखे बगैर आगे बढ़ गया था। ये इसके लिए परेशान कुन बात थी क्योंकि आज से पहले कभी ऐसा ना हुआ था। अरसल, क्या हुआ है? तुम कल यूनी नहीं आए और आज आए हो तो यहाँ आ गए हो, मेरी तरफ देखा भी नहीं तुमने। मेरी परेशानी का कोई अंदाज़ा है तुम्हें? वो परेशान कुन लहजे में बोली थी। तुम्हें मेरे लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं। ओके, अब मेरा रास्ता छोड़ दो। अरसल इसे छोड़कर वहाँ से चला गया। वो गुमसुम अपने गलती तलाश कर रही थी। शायद इसे बचपन के निकाह वाली बात का गुस्सा था। इसने सोचा, मना लूँगी इसको, कोई बात नहीं। वो बोलकर आगे बढ़ गई थी। इससे जान छुड़वाता हुआ अरसल सीधा प्रोफेसर अहमद के ऑफिस में आया। वो भी कुछ दिन पहले ही यहाँ आए थे। इसकी आमद इनके लिए हैरान कुन थी। अस्सलाम वालेकुम सर। वो अंदर दाखिल हुए, बोला था। वालेकुम सलाम, आए। वो बोले, सर मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। वो बोला, आप वो ज़रूरी बात क्लास में भी कर सकते हैं। वो बोले, सर पर्सनल बात करनी है। वो बोला, पर्सनल बात मुझसे? वो हैरान हुए। इस पर जो इसने जवाब दिया, इसने इनको हैरान करके रख दिया था। अरमान, बात सुनो मेरी। वो बोला, हाँ बोलो। इसने जवाब दिया। अरमान, मैं आर्मना के बारे में कुछ पूछना चाहता हूँ। वो बोला, क्या पूछना चाहते हो? इसने पूछा। आर्मना की कोई मंगनी वगैरह तो नहीं हुई कहीं? इसने पूछा। नहीं यार, नहीं हुई। क्यों पूछ रहे हो? इसने पूछा। मैं आर्मना का रिश्ता लाना चाहता हूँ। वो बोला, ठीक है तुम ले आओ। इसका लहजा बहुत अजीब था। जब आप आर्मना अशर को जानते हैं? इसने पूछा। आर्मना, मगर तुम क्यों पूछ रहे हो? वो बोले, क्योंकि मैं इनका बेटा हूँ। इसने गोया इनके सर पर बम फोड़ा था। ओह। अरसल आज इस यूनिवर्सिटी में मेडिकल का स्टूडेंट था जहाँ कई साल पहले इसकी माँ पढ़ती थी। ये वही अहमद थे जो
जो कि अरमना का रिश्ता लाना चाहते थे। जब इन्होंने अरमना के बारे में अरमखान से पूछा था, तब अरमना की रुखसती की बात चल रही थी और अरमखान ने इससे जान छुड़वाने की खातिर इससे ये ना बताया था कि वो मेरी मनकूहा है। मैं आपसे ये पूछ सकता हूँ कि ये जानते हुए भी कि मेरी माँ अरमखान साहब की मनकूहा है, आपने इन्हें शादी का पैगाम क्यों भिजवाया था? इसने पूछा। क्या अरमना अरमखान की मनकूहा थी? अब के वो हैरान हुए थे और वो तब की अपनी और अरमखान की होने वाली गुफ्तगू बता गए। वो नहीं जानता था कि अरमना अरमखान की मनकूहा है। वो बोला, यानी अरमखान साहब ने आपसे भी झूठ बोला था? वो भी परेशान था। हाँ और हाँ, मैं जब अरमना का रिश्ता लेकर गया था तो हमारी खाला ने मुझे ये कहकर भेज दिया था कि इसकी शादी हो गई है। हाँ, इनकी शादी हो गई थी मेरे अब्बू के साथ, जो इनसे उम्र में 2 गुना थे। वो पुरसोट लहजे में बोला। मगर क्यों? इससे 2 गुना उम्र के शख्स के साथ क्यों? इन्होंने पूछा। जवाबन इसने तमाम वाक़यात इनके गोश गुजार कर दिए। वो शर्मिंदा से होकर रह गए थे। शुक्रिया सर, मुझे वक्त देने के लिए। वो शुक्रिया अदा करता हुआ वहाँ से चला गया। अहमद साहब ने इसके जाने के बाद बहुत देर तक अरमना के बारे में सोचा। मैं तुम्हारे घर रिश्ता भेजना चाहता हूँ, अरसल बोला। मगर अभी मैं तुम्हारे घर वालों को नहीं मना सकती। वो बोली, तो तुम इस बचपन के निकाह से सारी ज़िंदगी बंधे रहना चाहती हो? एक अनचाहे रिश्ते के साथ सारी ज़िंदगी गुजार देना चाहती हो? इसने पूछा। वो इसको सिर्फ देख कर रह गई थी। अरसल मुझे कुछ वक्त दो, मैं बाद में बात करूंगी। वो बोली, नहीं, मैं अभी तुम्हारे साथ तुम्हारे घर जा रहा हूँ। वो बोला, प्लीज़ अरसल, पापा इस तरह नहीं मानेंगे। वो खौफ भरे लहजे में बोली थी। ठीक है, अगर आज जाके तुमने बात ना की तो मैं कल तुम्हारे साथ जाऊंगा। वो डराते हुए बोला। इसके जाने के बाद इसने सुख का सांस लिया था। आज मैं बात करके रहूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए, इसने सोचा। पापा, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। वो बोली। पापा? जी पापा की जान बोलें। वो मान भरे लहजे में बोले थे। पापा, पहले आप वादा करें कि आप नाराज़ नहीं होंगे। पहले कभी नाराज़ हुआ हूँ मैं अपनी जान से जो अब नाराज़ होऊंगा। वो इसको पिचकारते हुए बोले। पापा, वादा करें ना। वो बोली। पापा की जान, वादा। वो बोले। पापा, मैं किसी और से शादी करना चाहती हूँ। वो बोले। मगर इनके चेहरे के तासुरात देखकर फ़ौरन बोली। पापा, वो बहुत अच्छा लड़का है और हमें तो ये भी मालूम नहीं कि वो लोग कहाँ हैं। मैं इस रिश्ते से कब तक जुड़ी रहूँगी? वो बोली। इसका नाम क्या है? इन्होंने पूछा। अहमद, इसने जवाब दिया। इस नाम पे वो चौंक गए थे। अरसल, तुम क्या चाहते हो अब? जावेद बोला। मैं इस सब से बदला लेना चाहता हूँ, अपनी माँ और अपनी माँ की बर्बादी का। इसने जवाब दिया। अरसल, मेरी बात सुनो, इस सब का क्या फ़ायदा होगा? तुम्हारी अम्मी वापस तो नहीं आ जाएंगी ना? इसने पूछा। नहीं आएंगी, मगर इनकी रूह को सुकून तो मिलेगा ना? इसने जवाब दिया। जावेद इसको देखकर रह गया था। इसका कुछ नहीं हो सकता, इसने सोचा। पापा, अहमद बहुत अच्छा है, मुझे बहुत खुश रखेगा, प्लीज़ पापा। वो बोले। इससे बोलो घर आए। वो जब्त किए बोले। थैंक यू पापा। वो पुरजोश लहजे में बोली थी। आप जानते हैं ना कि इसका निकाह हुआ था बचपन में, चाहे मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ही था, मगर निकाह पर निकाह जायज़ नहीं। आप ये सब तो ना करें। इनकी बेगम बोली। मैं अपनी बेटी को दुख नहीं देना चाहता। वो जिससे शादी करना चाहती है इसी से शादी करूँगा। इसकी खुला का किस तरह दायर करवाएंगे? वो पुरसोच लहजे में बोले थे। पापा तुमसे मिलना चाहते हैं अरसल। वो इसको देखते हुए इसके पास आई थी। इनको बताया कि मेरे माँ बाप नहीं हैं, मैं खुद ही आऊँगा। इसने पूछा। इन्होंने कुछ नहीं पूछा, इन्होंने बस कहा है कि घर आओ। इसने सब बताया। ठीक है, मैं आज ये यूनी से वापसी पर तुम्हारे साथ आऊँगा। इसने अपना फ़ैसला सुनाया था। अस्सलाम वालेकुम अरमखान साहब। वो वहाँ पहुँच गया था। वालेकुम सलाम, इन्होंने जवाब दिया। बैठो बेटा। वो बोले। आप जानते हैं ना कि मैं किस सिलसिले में आया हूँ? वो बोला। जी बेटा, मगर इससे पहले मैं आपके माँ बाप से मिलना चाहूँगा। वो बोले। वो नहीं हैं। जब्त करके बोला। ओह सॉरी, मुझे आयत ने बताया नहीं था। वो बोले। अच्छा, आपको पता है ना कि आयत का बचपन में निकाह हुआ था? इन्होंने पूछा। जी मैं जानता हूँ, मुझे इससे कोई एतराज़ नहीं है। शादी से पहले हम खुला ले लेंगे। वैसे भी बचपन के निकाह का कोई अहमियत नहीं होती। इसके लहजा बहुत अजीब था। हाँ मगर निकाह तो निकाह होता है ना? मीरब बोली। हाँ मगर कुछ लोग इसको अहम नहीं समझते। वो बोला। चलो हम बाहर लॉन में बैठकर बात करते हैं। वो बोले। चलते हैं, मगर इससे पहले मैं कुछ पूछना चाहता हूँ। वो बोला। हाँ पूछो बेटा। इन्होंने कहा। आपने अरमना अशर से
یوں کیوں کیا؟ اس سوال سے ان کے ہوش اڑ گئے تھے۔ کون ہو تم؟ ارمغان چیخا۔ آپ کی سزا، ارسل بھی اسی انداز میں بولا تھا۔ میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا جس کی سزا ملے مجھے۔ ارمغان ادھر ادھر دیکھنے لگے تھے۔ تو کیا میری ماں نے اس ڈائری میں جھوٹ بولا ہے؟ اس نے ڈائری ان کے سامنے کرتے ہوئے کہا تھا جس کو میرب نے پکڑ لیا تھا، اور دیکھنے لگی۔ ارمغان کے ہوش اڑ گئے تھے۔ کیا تم سب جانتے ہو؟ انہیں اب بھی یقین نہ آیا تھا۔ ہاں سب جانتا ہوں، وہ بولا۔ تم میری بیٹی کو اس کی وجہ سے کچھ کہو گے تو نہیں؟ وہ بولی۔ کیوں؟ کیا میری ماں کسی کی بیٹی نہیں تھی؟ اس نے سوال کیا۔ لیکن میری بیٹی کا کیا قصور ہے؟ وہ تم سے محبت کرتی ہے، اس نے کمزور سی دلیل دی۔ میری ماں نے بھی تو آپ سے محبت کی تھی نا؟ اس کے پاس سارے جواب تیار تھے۔ میں نے اس کو خود پر الزام لینے کو تو نہیں کہا تھا، یہ اس نے خود کیا تھا۔ ارمغان بولا۔ انہوں نے یہ سب آپ کی محبت میں کیا تھا، یہ الزام خود پر صرف آپ کی محبت میں لیا۔ اس نے جواب دیا، مگر میری بیٹی کا کوئی قصور نہیں ہے، اس کو سزا مت دو۔ اس نے ان کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ کیوں نہ دوں؟ میں نہ تو اس کو آپ کے پاس رکھوں گا اور نہ ہی طلاق دوں گا، ساری زندگی یوں ہی لٹکی رہے گی۔ وہ تلخی سے بولا تھا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اور کون ہے یہ ارمغان بھائی؟ حیات نہ جانے کب وہاں آئی تھی۔ خالہ پہچانا نہیں آپ نے؟ اور آپ پہچانیں گی بھی کیوں؟ آپ کی آنکھوں کے سامنے تو آپ کے ارمغان بھائی بہت اچھے ہیں۔ ارسل اس کی طرف مڑا۔ ارسل تم جہاں؟ اس نے اسے فوراً پہچان لیا تھا۔ ہاں خالہ، میں وہ بد نصیب ہوں جو بچپن میں ہی اپنے ماں باپ سے محروم ہو گیا، ننھیال سے بھی محروم ہوا۔ یہ تو اچھا تھا کہ میرے ماں باپ، میرے بڑے بہن بھائی بہت اچھے تھے، انہوں نے مجھے اور میری بہنوں کو سنبھالا۔ اس نے جواب دیا۔ یہ سب کہنے کا کیا مقصد ہے تمہارا، اور کیوں آئے ہو تم یہاں پر؟ اس نے پوچھا۔ خالہ آج میں وہ حقیقت بتانے آیا ہوں، ان کی حقیقت، ان دونوں میاں بیوی کی حقیقت۔ اس نے جواب دیا۔ کیسی حقیقت؟ اس نے پوچھا۔ وہی حقیقت جس کو آپ نہیں جانتی۔ ارسل نے جواب دیا۔ آپ کی نظروں میں میری ماں قصوروار تھی، مگر میری ماں نے کچھ نہیں کیا، یہ سب انہوں نے میری ماں سے کروایا تھا۔ اس نے ان کی نہ سمجھ آنے والے انداز کو دیکھ کر وضاحت کی۔ کیا مطلب؟ تم یہ کہنا کیا چاہتے ہو کہ تمہاری ماں بے قصور اور ارمغان بھائی نے یہ سب کیا تھا؟ انہوں نے اس سے پوچھا۔ ہاں میں نے ہی اس کو کہا تھا، اس کو شادی ختم کروانے کا کہا تھا، کیونکہ میں میرب سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب کے ارمغان بولا تھا۔ کیا میری بہن کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ؟ حیات رونے لگی تھی۔ وہ مجھے آخری وقت بھی ملنے آئی تھی اور میں نے اس کو دھتکار دیا تھا۔ میں بھی ظالم نکلی۔ وہ کتنے مان سے آئی تھی میرے پاس۔ ان کے رونے میں شدت آئی تھی۔ خالہ مت روئیں، مرتے مرتے آپ سب کو معاف کر گئی تھی میری امی، مگر میں سب کو معاف نہیں کروں گا۔ انہوں نے میری ماں کو آخری وقت میں بھی بہت تکلیف دی تھی۔ میری ماں پر چوری کا الزام لگا کر انہوں نے گھر سے نکالا تھا ان لوگوں نے۔ وہ بولا۔ کیا میری بہن پر چوری کا الزام بھی لگایا؟ یا خدا کا خوف نہیں آیا تم لوگوں کو؟ ظالموں، میری بہن نے کیا بگاڑا تھا تم لوگوں کا؟ اس نے ارمغان اور میرب کو دیکھا۔ خالہ چلیں یہاں سے، ایسے لوگوں سے سوال جواب کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس قابل نہیں ہے یہ لوگ۔ ارسل بولا اور ان کو لے کر چل پڑا تھا۔ مجھے کس چیز کی سزا دے رہے ہیں آپ؟ آیت اس کے سامنے آئی تھی۔ تمہاری سزا کے لیے یہی کافی ہے کہ تم ارمغان احمد اور میرب ارمغان کی بیٹی ہو۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھ گیا۔ یہ سب آخر کیوں؟ میں آپ کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی، کبھی بھی نہیں۔ ارمغان کے کانوں میں آیت کے آخری الفاظ ہتھوڑا بن کر برس رہے تھے۔ آیت اس وقت ICU میں زندگی موت کی کشمکش میں تھی۔ اسے برین ہیمریج کا مائنر اٹیک ہوا تھا۔ اے اللہ میری بیٹی کو زندگی بخش دے، اللہ میرے کیے کی سزا میری بیٹی کو نہ دے۔ اے اللہ میں تو اس عورت کو طلاق بھی دینے لگا تھا جس کی وجہ سے یہ سب ہوا تھا۔ اگر امی نہ روکتی تو میں تبھی اسے چھوڑ دیتا جب آرمنہ مری تھی۔ اے اللہ میری بیٹی کو صحت دے دے۔ کیا ہو تم؟ ارمغان چیخا۔ کون ہو تم؟ ارمغان چیخا۔ آپ کی سزا؟ ارسل بھی اسی انداز میں بولا تھا۔ میں نے ایسا کوئی گناہ نہیں کیا جس کی مجھے سزا ملے۔ ارمغان ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ تو کیا میری ماں نے اس ڈائری میں جھوٹ لکھا تھا؟ اس نے ڈائری اس کے سامنے کی۔ آئی تھنک یہاں پہ ساری ریپیٹ لائنیں ہیں۔ بیٹی کو صحت دے دے۔ جب وہ ہوش میں آیا تو اسے میرب کا خیال آیا۔ امی کہاں ہیں آپ؟ ارمغان بولا۔ میں یہی ہوں بیٹا، عنبر بیگم بولی۔ امی آرمنہ کہاں ہے؟ مجھے اس کے پاس لے کر چلیں پلیز امی، ارمغان بولا۔ بیٹا وہ بولتے بولتے رکی تھی۔ کیا ہوا امی؟ وہ بولا۔ آرمنہ کو تو کل ہی دفنا دیا گیا تھا، وہ بول کر رونے لگی تھی۔ کیا آرمنہ کو دفنا دیا گیا؟ میں اس کی میت کو کندھا بھی نہیں دے سکا، وہ بھی رونے لگا تھا۔ ہاں بیٹا تمہیں ہوش ہی نہیں آیا تو اس کو دفنانا پڑا تھا، وہ بولی۔ ارسل لوگ کہاں ہیں؟
ان کو میرے پاس بھیجے، میں ان سے معافی مانگ لوں گا۔ وہ بولا ان لوگوں کو ان کے بھائی فہیم لے کر گیا ہے اپنے ساتھ، انہوں نے اس کو اطلاع دی تھی، یعنی میں ہمیشہ کے لیے حیان سے محروم ہو گیا۔ وہ بولا نہیں بیٹا، کوشش کر کے تم انہیں ڈھونڈ لو گے۔ وہ بولی امی۔ وہ پرسوت لہجے میں بولا تھا ہاں بیٹا بولو۔ وہ بولی امی میرب کہاں ہے؟ وہ بولا وہ یہی ہے بیٹا۔ امی اسے گھر سے نکال دیں، میں نے اس کی منحوس شکل اس گھر میں برداشت نہیں کر سکتا، اسے کہیں کہ وہ چلی جائے یہاں سے، میں اس کے گھر ہی طلاق بھجوا دوں گا۔ وہ چلایا تھا ارمغان پلیز یوں نہ کرو، میں نے کیا کیا ہے؟ مجھے کس بات کی سزا دے رہے ہو؟ میرب بولی میں نے تمہاری وجہ سے آمنہ کو طلاق دی اور تمہاری ہی وجہ سے اسے گھر سے نکالا تھا۔ وہ بولا ارمغان وہ تمہاری غلطی تھی، اب میں تمہیں دوبارہ وہ غلطی نہیں دہرانے دوں گی۔ عنبر بیگم بولی تھی امی آپ کو کچھ نہیں جانتی، آپ کو نہیں معلوم اس کے کہنے پر میں نے آمنہ کو طلاق دی اور اس کو اس حال میں پہنچایا تھا۔ وہ بولا ارمغان میرب مجھے سب بتا چکی ہے، وہ اپنے کیے پر نادم ہے، میں تمہیں وہ غلطی نہیں کرنے دوں گی جو تم نے آمنہ کے معاملے میں کی تھی۔ ٹھیک ہے آپ کے کہنے پر اس کو طلاق نہیں دے رہا، مگر میں اس کو کوئی خوشی نہیں دوں گا۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کر باہر چلا گیا تھا۔ تم ارسل کو کیوں نہیں بلا لیتے؟ میرب بولی تھی وہ نہیں آئے گا۔ ارمغان بولا کوشش کرنے میں کیا حرج ہے؟ میرب بولی وہ نہ آیا تو میرا دل ٹوٹ جائے گا۔ میرب وہ بولے ہم سب نے جو اس کا دل توڑا تھا، اس کے سامنے یہ بہت چھوٹا ہے۔ ارمغان میں کیسے اس سے کہوں کہ ارسل میری بیٹی مر رہی ہے، اس کو آ کر بچا لو۔ وہ کیوں کر مجھ جیسے شخص کی بات مانے گا؟ ارمغان کی آواز رون گئی تھی۔ ارمغان تم اس سے بات کر تو دیکھو، اس سے واقعی آیت سے محبت ہوگی تو وہ ضرور آئے گا۔ وہ پر اعتماد لہجے میں بولی تھی، اور اگر محبت نہ ہوئی تو اس نے اپنا شک ظاہر کیا۔ ارمغان نکاح کا رشتہ اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ دو دشمنوں کے دلوں میں بھی محبت ڈال دیتا ہے۔ کیا تمہیں آرمنہ سے محبت نہیں تھی؟ وہ بولی ہاں تھی، جس کی تمہاری بدصورتی نے مانع کر دیا۔ وہ ماضی میں ڈوب کر بولا تھا السلام علیکم ارسل صاحب بات کر رہے ہیں؟ ایک زنانہ آواز آئی۔ جی میں ارسل بات کر رہا ہوں، آپ کون ہیں؟ جی میں لائٹ ہاسپٹل سے بات کر رہی ہوں، آپ کی وائف ہمارے پاس ایڈمٹ ہے، آپ پلیز جلدی سے یہاں آ جائیں۔ ریسیپشنسٹ بولی میری وائف؟ وہ حیران ہوا۔ جی آپ کی وائف، ان کو برین ہیمریج ہوا ہے اور ان کی کنڈیشن بہت سیریس ہے اور بے ہوشی میں مسلسل آپ کو بلا رہی ہیں، ہم نے آپ کا نمبر ان کے والدین سے لیا ہے۔ برین ہیمریج؟ اوکے فائن، میں ابھی آ رہا ہوں۔ آپ پلیز بتائیں کہ آن ڈیوٹی کون سے ڈاکٹر ہیں؟ وہ جلدی سے بولا تھا ڈاکٹر احمد طاہر ہیں۔ وہ بولی ٹھیک ہے، آپ ان کو میرا بتائیں، میں ارسل ارشد ہوں، وہ مجھے جانتے ہیں، اور کہیں کہ میری وائف کا خاص خیال رکھیں، میں کچھ دیر میں آتا ہوں۔ وہ بول کر وہاں سے فوراً اٹھا تھا۔ وہ نیچے آیا اور طیبہ بیگم اسے کہیں جاتا ہوا دیکھ کر حیران ہوئی تھی، کیونکہ آج سنڈے تھا اور وہ سنڈے ان لوگوں کے ساتھ گھر پر ہی گزارتا تھا، کہیں نہیں جاتا تھا۔ ارسل کہاں جا رہے ہو؟ اسے طیبہ بیگم کی آواز آئی تو وہ مڑا۔ بھابی آیت کو برین ہیمریج ہوا ہے، اسے مجھے جانا ہوگا، اس کو میری ضرورت ہے اس وقت۔ وہ جلدی سے بولا تھا۔ وہ رات ان کے تمام بات بتا چکا تھا اور حیات بھی ان لوگوں سے مل کر گئی تھی، مگر ارسل رکو تو، بھیا کو تو آ لینے دو، ان کے ساتھ چلے جانا۔ وہ بولی نہیں بھابی اس وقت نہیں، میں ان کو تنگ نہیں کر سکتا۔ وہ بولا اچھا ٹھہرو، میں بھی تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ وہ بول کر اٹھی تو وہ بھی کچھ پیسے بھی ساتھ پکڑ لیے کہ کہیں ضرورت نہ پڑ جائے۔ جب ہاسپٹل پہنچے تو ارسل سیدھا ریسیپشنسٹ کی طرف گیا۔ ایکسکیوز می، وہ بولا تو ریسیپشنسٹ بھی موجود لڑکی نے اس سے سر اٹھا کر دیکھا تھا۔ جی کہیے، میں آپ کی کیا خدمت کر سکتی ہوں؟ وہ بولی مس آیت ارمغان کس روم میں ہے؟ اس نے پوچھا۔ جی میں ابھی دیکھتی ہوں۔ کچھ دیر بعد اس نے سر اٹھائے بغیر جواب دیا۔ یہاں اس نام کی کوئی پیشنٹ نہیں ہے، آپ دیکھیے انہیں برین ہیمریج ہوا ہے، وہ اسی ہاسپٹل ایڈمٹ ہیں، مجھے یہاں سے کال آئی تھی۔ وہ پریشانی سے بولا تھا یہاں مسز آیت ارسل ہیں؟ وہ بولی جی انہی کا پوچھا ہوں، پلیز ان کا روم نمبر بتا دیں۔ اس سے خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔ ان کا روم نمبر 30 ہے۔ تھینکس، وہ کہہ کر آگے بڑھ گیا۔ طیبہ بیگم بھی اس کے پیچھے چل دی تھی۔ وہ بھی نہیں آیا، آپ اس کو خود کال کرتے تو وہ آ جاتا، آپ پلیز اس کو کال کریں، میرب بولی تھی۔ تمہیں یقین نہیں کہ وہ لڑکی کہہ کر تو گئی ہے کہ وہ آ رہا ہے؟ وہ بولے جب تک وہ نہیں آئے گا مجھے سکون کیسے ملے گا؟ وہ بولی تم صبر کرو، اللہ ہماری بیٹی کو صحت دے گا۔ جب وہ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آیا تو اس نے ان دونوں کو وہاں بیٹھے دیکھا تو آگے بڑھا۔ ابھی وہ ان کے قریب پہنچا ہی تھا جب ڈاکٹر احمد وہاں سے باہر نکلے اور ان کے قریب آیا۔ احمد بھائی، آیت کیسی ہے؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ وہ بولا ارسل بھابی ٹھیک
بھابھی ٹھیک ہیں، تم پریشان نہ ہو، وہ اس وقت گولیوں کے زیر اثر سو رہی ہیں۔ وہ بولا بھائی میں اس کے پاس جا سکتا ہوں کیا؟ ہاں تم جاؤ، مگر زیادہ بات چیت نہ کرنا۔ اس کا کندھا تھپک کر وہ آگے بڑھ گئے تھے۔ وہ دروازے پر کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کو اس حالت میں دیکھ کر نادم ہوا تھا۔ وہ تمام رات بھی نہیں سو سکا تھا، اس سے اس کی روتی آنکھیں بار بار اس کے سامنے آ رہی تھی۔ تمہاری اس حالت میں میرا قصور نہیں ہے آیت، میں تمہیں اس حالت میں نہیں پہنچانا چاہتا تھا۔ وہ سوچے گیا تھا اگر میری آیت کو کچھ بھی ہوا تو آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا، کبھی بھی نہیں۔ یہ بولتے ہوئے اس کی آواز رون گئی تھی۔ ارمغان اٹھ کر اس کے پاس گیا اور اس کو سینے سے لگا لیا۔ میری آیت کو کچھ نہیں ہوگا نا انکل؟ وہ بولا ہاں کچھ نہیں ہوگا، جس کے پاس تم جیسا انسان ہو اسے کبھی کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ ارسل، ان کی آواز بھی رون گئی تھی۔ وہ ان کے ساتھ ہی لگ کر رو دیا۔ وہ اس کے پاس کمرے میں گیا۔ طیبہ بیگم میرب اور ارمغان کے پاس باہر ہی ٹھہر گئی تھی۔ آیت اٹھو نا، یہ دیکھو تمہارا ارسل تمہارے پاس آیا ہے۔ وہ اس کے قریب جا کر دھیرے سے بولا تھا دیکھو میں آ گیا ہوں نا، اب تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ وہ آنسوؤں سے تر لہجے میں بولا تھا دیکھو میں تم سے معافی مانگنے آیا ہوں، مجھے معاف کر دو، اپنے ارسل کو معاف کر دو۔ میں نے آنٹی انکل کو بھی معاف کر دیا ہے اور اپنی بدتمیزی پر معافی بھی مانگ لی ہے۔ اٹھو نا آیت۔ وہ بھی چپ ہوئی ہوا تھا کہ وہ ہلکا سا کسمسائی۔ آیت تم ٹھیک ہو؟ وہ اس کو چیک کرنے لگ گیا تھا۔ ارسل، وہ دھیرے سے بولی جی۔ آیت تمہارا ارسل تمہارے پاس ہے، کہیں بھی نہیں گیا؟ وہ آگے ہو کر بولا تھا۔ ارسل مجھے معاف کر دیں۔ نہیں آیت تم مجھے معاف کر دو، غلطی سراسر میری ہے، مجھے تمہارے ساتھ یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ شرمندگی سے بولا آپ مجھے کبھی چھوڑ کر تو نہیں جائیں گے؟ اس نے پوچھا نہیں، کبھی بھی نہیں، اگر کبھی چھوڑنے کا سوچا تو میں مر جاؤں گی ارسل۔ وہ بولی آج تم نے مرنے کی بات کی ہے، آئندہ کبھی نہ کرنا۔ وہ محبت بھرے لہجے میں بولا۔ کچھ چیک اپ کے بعد اسے ہاسپٹل سے فارغ کر دیا گیا تھا۔ اب ارسل باقاعدہ ان کے گھر جاتا تھا، خود اس کو دوا دیتا تھا، یونیورسٹی لانے لے جانے کی ذمہ داری بھی خود اس نے لے لی تھی۔ وہ اس کا ہر طرح سے خیال رکھ رہا تھا۔ آخری سیمسٹر تھا، اس کے بعد آیت کی رخصتی بھی ہونی تھی۔ ارسل آج تم دونوں جلدی یونیورسٹی سے آ جانا۔ طیبہ بیگم اس کو جاتا ہوا دیکھ کر بولی تھی۔ ابھی اس نے آیت کو پک بھی کرنا تھا۔ کیوں بھابھی؟ وہ بولا بھائی آج تم دونوں کی شادی کی تاریخ طے کرنے جانا ہے، انہوں نے اس کو خوشخبری سنائی تھی۔ واقعی بھابھی؟ پھر تو آج آئس کریم کا پلان کینسل، میرے پیسے بچ جائیں گے۔ وہ پرجوش لہجے میں بولا تھا کوئی پلان کینسل نہیں، اس کو آئس کریم کھلانی ہے تم نے، اوکے؟ وہ بولی تو وہ ہنس دیا۔ اوف یار، دیورانی جٹھانی میں اتنا پیار، بھیا ہم دونوں مارے جائیں گے۔ وہ آتے ہوئے فہیم صاحب کو دیکھ کر بولا تھا۔ پھر شادی کی تاریخ اسی مہینے کی 25 کو رکھ دی گئی تھی۔ شادی پر تمام لوگ آئے تھے، زیغم بھی اپنی فیملی کے ساتھ آیا تھا۔ ان لوگوں نے ارسل کی تمام تر تیاریاں کروائی تھی، تبھی ارسل کی دونوں بہنوں کا رشتہ بھی زیغم نے اپنے بیٹوں کے لیے مانگ لیا تھا، جس کو قبول کر لیا تھا۔ آیت ارسل اپنے سسرال میں آ گئی تھی۔ وہ لوگ ابھی فہیم صاحب اور طیبہ بیگم کے ساتھ ہی رہتے تھے۔ ختم شد۔ تو جی یہاں پہ ہمارا ناول کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ یہاں رائٹر نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہوا کچھ لکھا ہے، یہ بھی پڑھ لیتے ہیں۔ یہ ناول ہمارے معاشرے کے چند منفی پہلوؤں اور منفی رویوں کی عکاسی کرتا ہے۔ لوگ بچپن کے نکاح کو اہم نہیں جانتے، مگر در حقیقت نکاح نکاح ہی ہوتا ہے، چاہے جس بھی عمر میں کیا جائے۔ یہ دو لوگوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے، مگر لوگ سمجھتے نہیں۔ تو جی یہ رائٹر کا اپنا اظہار خیال یہاں پر اس نے بیان کیا ہے۔ تو کمنٹس میں بتائیے گا آپ کو یہ ناول کیسا لگا۔ اگر ناول پسند آیا تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ ناول تک کے لیے اللہ حافظ۔